Assalamu alaikum, dear students. I welcome you all in our YouTube channel Sabir Sir's Academy. आज करो यम लेक्चर सीरीज दोम लेक्चर रिकॉर्ड ये गोडनिक लेक्चर करियो रिकॉर्ड तथ मज आय वॉइस क्वालिटी असल कह इसलिए करो आज कोशिश तमिक यम बेसिक कंसेप्ट्स इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स तिम करो रिपीट और अजुक वो फर्दर पत बाकी पॉइंट्स यम रिलेटेड आसन करो अजुक लेक्चर स्टार्ट कंसेप्ट तुलमुत क्लास 10th करंट इलेक्ट्रिसिटी तथ मज गई गोडनथे आसन कंसेप्ट क्लियर सह गो कंसेप्ट ऑफ चार्ज यह चार्ज क्या गो अक्सर बच्चे वन सर यह चैप्टर पोड़ कर इलेक्ट्रिसिटी और फिक्र रेजिस्टेंस क्या गो सा समझ मगर यह चार्ज आन समझ क्या बी एक लट कर रिपीट चार्ज यम तुम मे कह बच्चे सर चार्ज डिफिनीशन वन सा बहुत तमिस योर हमेशा वन ऐसे मास डिफिनीशन आम समझ तिकाज फिजिक्स मज कंसेप्ट एवरीथिंग इज रिलेटिव प्रेथ कह चीज रिलेटिव मिसाल अगर बह दिम यह चार्जर यह मार्कर असल कि यह खराब तुम दपो सर कम सद खो मिसाल फॉर एग्जांपल तुम दपो सर ये ब्लैक खोत असल मगर ये रेड खोत कहें यानी कि एब्सोल्यूट एग्जिस्ट गसान क्या सिर्फ वन बह यह असल या यह खराब यह ोट या यह झूठ यह फिजिक्स में एग्जिस्ट कर ये मज हमेशा रिलेटिव कर सपोज के बह वन यह मोट कि जोयल पे मे योर कर रिलेट ठीक या आम जिंदगी मज हेको वन फलान असल मगर फिस्तान सद खोत क्या हम सद खोत असल ठीक इथे पे हेको वन फलान ोट हम सद खोत झूठ ये एब्सोल्यूट गसान इसे वन कह झूठ कह ोट ना यह गसान फिजिक्स में एग्जिस्ट क्या हमेशा रिलेट कर इथे पे करो आज कंसेप्ट रिलेट सो दैट कि अस गि पूरा क्लियर अगर कह वनो तुम मास क्या गो दपान द अमाउंट ऑफ मैटर इन इट अमाउंट ऑफ मैटर इट पोजेस यानी कि अगर बह दप यमिक मास कूता सह गो ये मज कूता मटीरियल यह गो मास डिफिनीशन मगर अगर डिफिनीशन इलाबरेट करो पूरा करो समझन कोशिश अम पे गि यह समझ चार्ज मेन टारगेट सह गि समझनस मज बड़ा आसानी ठीक थो सा नजर वो अगर बह दप सपोज के तौर पर ये बॉडी यह ये मज कह मास सपोज के तौर पर यह निमन बह स्मॉल एम सत ठीक ये निम बह मास स्मॉल एम सो दैट यह स्मॉल एम तल मे वन ये मास कम अगर बह ये ब्या बॉडी निमन ये पे ये मास सपोज के तौर पर कैपिटल एम ठीक अगर बह निम दोन बह दप ये मास स्मॉल एम ये मास कैपिटल एम तेल क्या गो तेल दप यमिक एम ये मैटर सह कम ये मज ज्यादा यह गो डिफिनीशन मगर अगर बह तुम मास डिफिनीशन वन मास गई सह प्रॉपर्टी ऑफ मैटर युस अम सुंद ग्रेविटेशनल बिहेवियर कर डिसाइड ती क्या गो ग्रेविटेशनल बिहेवियर आम ये कह चीज तोलान सह तम सुंद वेट कर चेक सह मास क्या तिकाज अगर तुम पता ये कुन ऑब्जेक्ट वेट कर वेट बराबर एम जी यह अक किस्म फोर्स और यह फोर्स कम सुन यह ग्रेविटेशनल फोर्स अगर बह यह वन सपोज के ये मास 10 kg कूता मास 10 kg ये अकिस दपो मास ये 20 kg ठीक अम पे वुच बह अगर यह क्या गो मे वोन अम सुंद ग्रेविटेशनल बिहेवियर कर यह मास डिसाइड अगर बह यमिस वेट वन कर यह गो मास अगर बह यम सुंद वेट कर वेट F = m ए ये यम सात कुछ ऑब्जेक्टस वेट करो तम सात ए एक्सलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यह बन F = m ए बजाय g एक्सलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यह 9.81 अस निमो यह सपोज के निमो यह फिक्स 10 दोनवनी केसन मज यम सात बह यम सुंद वेट कर दोनवनी केसन मज निमन बह g = 10 यम सुंद वेट कूता ने मे तेल यम सुंद वेट ने मे W = 10 गूस मास m 10 गो g 10 गो 100 गो यम सुंद वेट यूनिट न्यूटन तिकाज फोर्स अमिस पे कोर्मुत अर्थ एक्सर्ट क्लियर गो योतन ये बह यम सुंद वुच यमिस पे कूता कर अर्थ फोर्स एक्सर्ट या यम सुंद वेट वुच बह सह गो पन कूता मास 20 इंटू करो जी मे फिक्स निमुत दोनवनी केसन मज सह गो 10 2 × 10 गो 200 तेल क्या वन बह ये मास 10 ये मास 20 मगर यमिस पे कूता गो ग्रेविटेशनल फोर्स एक्सर्ट यमिस पे कूता वेट गो एक्सर्ट यम सुंद वेट 100 न्यूटन यम सुंद कूता
200 न्यूटन गो यमिस पे ग्रेविटी हुंद असर आव यम सुंद अर्थुक ग्रेविटेशन तथ वन स्पेसिफिक सह गो ग्रेविटी ओवरऑल वन जनरल ग्रेविटेशन सपोज यमन मार्करन दोन दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आसे फ्रॉम दिस सेंटर टू दिस सेंटर बिकॉज ऑफ देयर मासेस सह गो ग्रेविटेशनल मगर अगर वन अत मज बॉडी निमन स्पेसिफिक अर्थ यम सात बह यथ अर्थस दरमियान वन सह गो अमे साथ ग्रेविटी क्लियर छा गो तेल वन बह यमिस पे कूता गो ग्रेविटी एक्सर्ट यमिस पे क्या इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी सो 100 न्यूटन यमिस पे कूता 200 यमो क्या हो यह अलग अलग बिहेवियर टुवर्ड्स ग्रेविटी बिकॉज यमन मास अलग अलग गो मासस छन वन यिच यो डिफिनिशन क्या अमाउंट ऑफ मैटर इट पॉजेसेस यथ कूता गो मासस छ यह प्रॉपर्टी अम सुन ग्रेविटेशनल बिहेवियर कर यह मास डिसाइड ती क्या गो बह मे अख मिसाल सपोज कर यतन मे कह फिक्सड बॉडी यतन मे कह फिक्सड बॉडी यथ मास कैपिटल एम यतन मे अख बॉडी यथ सपोज के तौर पर मास स्मॉल एम यतन मे ब्याक बॉडी यम निमक बह यथ मास कैपिटल एम या कैपिटल एम अलग यह फिक्स अख बॉडी अम पे ये पे योतान डिस्टेंस आर ये पे योतान डिस्टेंस आर यथ पे कूता लग ग्रेविटेशनल फोर्स एफ इज इक्वल टू जी यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट एम यमुक कैपिटल एम यमुक गो स्मॉल एम डिवाइडेड बाय डिस्टेंस आर स्क्वायर ठीक छा यह एम फिक्स जी फिक्स आर फिक्स मगर यतन स्मॉल एम अलग यथ पे कूता लग एफ इज इक्वल टू जी फिक्स कैपिटल एम फिक्स यम सुन अलग ब्या कैपिटल एम तिकाज यतन स्मॉल एम यतन कैपिटल एम ये डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर जी फिक्स एम फिक्स निमुत यह आर दोनवनी में सेम यह फिक्स सिर्फ क्या क्या गो चेंज यम सुन यतन एम यतन एम गो यमन दोन दरमियान ग्रेविटेशनल फोर्स आसे मिसाल निम बह यतन तुम ब्या समझाने कोशिश अगर बह यतन वुच मे यह मार्कर तो यथ मार्करस दरमियान या यथ मार्करस तो मेनस अथस दरमियान यमन दोन दरमियान ग्रेविटेशनल अलग अलग ग्रेविटेशनल फील्ड अलग अलग ग्रेविटेशनल फोर्स अलग तिकाज यथ मास अलग मेनस अथस मास अलग यह मे निमस फिक्स गो क्लियर गो मास गई मे सब प्रॉपर्टी ऑफ मैटर युस अम सुन ग्रेविटेशनल बिहेवियर कर डिसाइड यह कूता ग यूनिवर्स बाडियन बाकियन से इंटरेक्ट अट्रैक्शन कह यूनिवर्स बाकियन बाडियन सह कुस कर अम सुन डिसाइड मास गो क्लियर ना कि मास वन ये मास आ ज्यादा तिकाज यह फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स यह ऑलवेज अट्रैक्टिव यह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ टू मासेस मास आज दोन बाडियन ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स लग ज्यादा मास आज दोन बाडियन कम ग्रेविटेशनल फोर्स आज कम क्लियर गो तन गो यह गो मास गो वन सिर्फ अमाउंट ऑफ मैटर इट पॉजेस क्या मास गई सब प्रॉपर्टी ऑफ मटीरियल सब प्रॉपर्टी ऑफ मैटर युस अम सुन ग्रेविटेशनल बिहेवियर कर डिसाइड यह कित पे कर यूनिवर्स कन बाकियन बाडियन सह इंटरेक्ट क्लियर गो अम पे करो वन यह कंसेप्ट रिलेट कत सह चार्जस सह ठीक छा वुचो सा वन वन बह चार्ज डिफिनीशन ये चार्जस रियल इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या गो ये समझा बह अगर मे सपोज के तौर पर ये वन लाइन क्या गो लाइन वन यह हसा गो सेट ऑफ पॉइंट्स गो क्लियर बह समझा इंडिपेंडेंट डिफिनीशन तो डिपेंडेंट अगर बह वन पॉइंट वन क्या गो पॉइंट गो वायर टू लाइन्स इंटरसेक्ट वुचो सा ये क्या मे इंडिपेंडेंट डिफिनीशन तो डिपेंडेंट ये सात बह डिफिनीशन बह हमेशा वन अकिस टर्म डिफिनीशन कत वन अकिस टर्म मगर ये सात बह टर्म डिफाइन कर अंदर गन मे इन सिर्फ वर्ड योत अंदर गि ब्या टर्म यीन मे कह तेल गई सा इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या तेल दप यह टर्म यथ टर्म पे डिपेंड कर सा गई डिपेंडेंट डिफिनीशन अगर वन मे कह टर्म कर डिफाइन मगर अंदर आय न तथ मज टर्म क्या तथ मज वर्ड योत सा गई तथ इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्लियर गो इथे पे अगर बह लाइन कर डिफाइन मे जरूरी अत मज पॉइंट अन पॉइंट वर्ड क्या पॉइंट टर्म इथे पे अगर बह पॉइंट कर डिफाइन मे वन वायर टू लाइन्स इंटरसेक्ट लाइन पान टर्म गो लाइन तो पॉइंट हज डिफिनीशन इत पे अकिस पे डिपेंडेंट अत वन डिपेंडेंट डिफिनीशन अत यह गई इंडिपेंडेंट क्या इंडिपेंडेंट गई यस न यथ अंदर पे टर्म इथे पे चार्जस का इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या यानी कि अत वो ये पे वन मासस डिफिनीशन क्या गई द अमाउंट ऑफ मैटर इट पॉजेसेस अतन आय सिर्फ टर्म योत यह गई इंडिपेंडेंट डिफिनीशन चार्जस कह इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या अलबत्ता वन कर रिलेट अमचो प्रॉपर्टियों सम पे डिफाइन कर ताकि अस गस अंडरस्टैंड वन इस पे वन समझो ग्रेविटेशनल मज तेल वन बह चार्ज हसा गई दैट इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर
इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर इंट्रेंसिक गो बुनियादी फंडामेंटल यह एक्वायर्ड कह यह हासिल कर्म कह बुनियादी प्रॉपर्टी गो क्लियर गो इंट्रेंसिक गो बुनियादी फंडामेंटल इट इज ओन यह एक्वायर्ड कह प्रॉपर्टी ऑफ मैटर विच डिटरमाइन्स अतन ध्यान थवन अम सुंद मैग्नेटिक बिहेवियर क्या गो बह समझाए बे अम सुंद इलेक्ट्रिकल बिहेवियर चार्ज गई सा इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी इंट्रेंसिक गो क्लियर यह एक्वायर्ड कह पन फंडामेंटल यस अम सुंद क्या कर डिसाइड इलेक्ट्रिकल बिहेवियर अमे मैटर ये मे सपोज ये मे सबस्टेंस बह दप अमिस चार्ज सपोज के तौर क्यों अम सुंद यह चार्ज ही कर डिसाइड अम सुंद मैग्नेटिक बिहेवियर अम सुंद इलेक्ट्रिकल बिहेवियर तह क्या गो सर सपोज कुछ सबस्टेंस चार्ज अम सुंद मैग्नेटिक बिहेवियर क्या गो यह सबस्टेंस यह पैरामैग्नेटिक यह डायामैग्नेटिक कि यह फेरोमैग्नेटिक तह क्या गो डायामैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक सबस्टेंसन 3 किस्म पैरामैग्नेटिक गो युस मैग्नेटिक फील्डस से इंटरेक्ट गयुस पन असर हाय मैग्नेटिक फील्डस मगर स्ट्रांगली न क्या डायामैग्नेटिक गो यह हावन कह असर अगर बह ये पे मैग्नेटिक फील्ड लाग चार्जस पे यह क्या ये पे कह फर्क अगर बह मैग्नेटिक फील्ड तह डायामैग्नेटिक अत बरक्स अगर बह शुश्तर टुकर रटन अथस क्या तथ पे गि अत सही असर आओ तुम समझ गो युस मैग्नेटिक फील्डस पन इंटरेक्शन हाय पन पॉजिटिव बिहेवियर आय सह गो पैरामैग्नेटिक युस कहीं आय सह कुछ गो डायामैग्नेटिक युस वन स्ट्रांग हाय युस क्या हाय स्ट्रांग सह गो पैरामैग्नेटिक क्लियर गो तन गो यह गई सा इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर युस अम सुंद मैग्नेटिक बिहेवियर कर डिसाइड इस मे होतन समझो ग्रेविटेशनल बिहेवियर अम पत इलेक्ट्रिकल बिहेवियर क्या गो यह सबस्टेंस यह कंडक्टर किन यह इंसुलेटर क्लियर गो यह सबस्टेंस कंडक्टर यह इंसुलेटर यह कर अम सुंद चार्ज डिसाइड अमिस मज कथ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज यह कर ओरिएंटेशन ऑफ चार्ज डिसाइड क्लियर गो तन यूहान तुम थवन बस याद चार्ज गई सा इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर विच डिटरमाइन्स इट इज मैग्नेटिक बिहेवियर एज वेल एज इलेक्ट्रिकल बिहेवियर वन जन तह क्या गो मैग्नेटिक बिहेवियर तह क्या गो इलेक्ट्रिकल मीटर यह मटीरियल तुम वनो यमिस सुंद चार्ज ये पे और यह पैरामैग्नेटिक यह डाया यह फेरो यह कुछ कर चार्ज डिसाइड यह कंडक्टर यह इंसुलेटर यह कर अम चार्ज डिसाइड अमिस मज कथ पे डिस्ट्रीब्यूशन एंड ओरिएंटेशन ऑफ चार्ज यह हायर कंसेप्ट गो क्लियर होता यानी कि यह गो मैग्नेटिक बिहेवियर तह कर चार्ज डिसाइड इलेक्ट्रिकल बिहेवियर तह कर चार्ज डिसाइड और अम पे यम किस्म ठीक होता और अम पे पढ़ान चार्ज डिफिनीशन बुकन मज लिखित चाहे तुम NCERT नी तो चाहे तुम SC वर्मा नी तो अत चाहे तुम कह रेफरेंस दिम तक NCERT तो SC वर्मा गई मोस्ट फंडामेंटल बुक्स गन अक्सर प्रेत कंस बचस निश आसन गई NCERT बे गई SC वर्मा अम पे तुम पढ़ान चार्ज डिफिनीशन वो दरअसल क्या यम पे चार्ज टाइप्स पढ़ान अत चार्जस जो टाइप कस जो टाइप पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉजिटिव तो नेगेटिव अमुक ऑरिजिन कत आव गोडनेथै फंडामेंटल यम ते दुनिया मज फोर्स चार्ज तो पता यम पान वन कर इंटरेक्ट फोर्स कर अकिस अख पे एक्सर्ट तो हेचना बह वन कथ पे हमेशा पता कि ग्रेविटेशनल फोर्स गसन एग्जिस्ट सपोज ये कह चार्जड बॉडी अत मास स्मॉल अत मास M ये चार्जड बॉडी सपोज अत चार्ज क्यों अत मास M अ पता अगर ये बह ब्या चार्ज बॉडी थवन अत मास M अम पता लबन चार्ज फंडामेंटल यूनिट सह इलेक्ट्रॉन अगर भी ये इलेक्ट्रॉन थवन अम पे थवन ब्या इलेक्ट्रॉन एट 1 सेंटीमीटर अपार्ट लबन आव यमन दरमियान ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कूता 5.5 × 10⁻⁻67 न्यूटन तिकाज यथ मास 20 इलेक्ट्रॉनस तह मास डिस्टेंस थवोक सह क्या G गो पन्न यह क्या गो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दोन इलेक्ट्रॉन दरमियान अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बह मेन अगर भी ये मास ऑफ इलेक्ट्रॉन थो मास ऑफ बी अदर इलेक्ट्रॉन दिव सेम डिस्टेंस थो 1 सेंटीमीटर पर G वैल्यू मे पता और अम पे नीर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन 5.5 × 10⁻⁻67 तेल क्या तोर मे फिक्र अगर भी ये इलेक्ट्रॉन थवन ये थवन बह ब्या इलेक्ट्रॉन यम क्या गसन तेल कर ग्रेविटेशन मुताबिक
اٹریکشن اوبویسلی تِکیازِ گریوِٹیشنل فورس چھُ آسان آلویز اٹریکٹِو مگر لبنہٕ آو یِمن درمیان چھُ آسان اکھ رِپیلسِو فورس گژھان ایگزسٹ اکھ رِپیلسِو فورس یِم چھِنہٕ اٹریکٹ کران کینٛہہ یِم چھِ کران رِپیل باے د فورس آف 2.3 × 10⁻24 یہِ چھُ 10⁻⁻67 یعنی کہِ 1 ڈِوایڈِڈ باے پتہٕ تراو بہٕ یتھ ییٚتٮ۪ن 67 زیٖرو کۭتیاہ زیٖرو تراوس یہِ گوٚو واریاہ سُمال یہِ گوٚو 1 ڈِوایڈِڈ باے ییٚتٮ۪ن 2.3 گوٚو پننُے 1 ڈِوایڈ باے 24 زیٖرو چھِ تراوٕنۍ کۭژاہ 67 زیٖرو تہٕ 24 زیٖرو کۭژاہ چھِ وۄنۍ کُس آسہِ سٹرانگ یہِ الیکٹرکل فورس یُس ییٚمہِ چارجِک سۭتۍ ایگزسٹ گژھان گوٚو اَتہِ آو لبنہٕ یُس ہسا یہِ گریوِٹیشنل فورس چھُ یہِ چھُنہٕ ڈامنیٹ گژھان کینٛہہ ڈامنیٹ چھُ گژھان یہِ چارجِک سۭتۍ یُس یِمن اتھ کۄس تانۍ پراپرٹی چھِ بیاکھ یِتھ پٲٹھۍ ماسس ٲس پراپرٹی تمہِ سۭتۍ اوس یہِ کران بیٚیِس الیکٹرانس سۭتۍ اٹریکشن باے د گریوِٹیشنل فورس اَتہِ آیہِ بدل بیاکھ کۄس تانۍ پراپرٹی لبنہٕ امہِ سۭتۍ چھِ یِم پانہٕ ؤنۍ کران رِپلشن ییٚلہِ اکھ الیکٹران بیٚیِس الیکٹرانس نزدیٖک تھاوان گوٚو کلیر گوٚو یہِ فورس دپہِ ہا یِمن گریوِٹیشنل فورس أسۍ کرو اٹریکشن مگر یہِ اکھ فورس یُس بیاکھ فورس آو ییٚمۍ دوٚپ یِمن ییٚمہِ سۭتۍ گٔے یِم رِپلشن باے د فورس 2.3 × 10⁻⁻24 نیوٹن اور یہِ چھُ آسان کوٗتاہ سٹرانگ ییٚتہِ چھُ کرٕنۍ 1 ڈِوایڈ باے 67 زیٖرو بیٚیہِ گوٚوُس پنُن 5.5 یتھ چھُ 2 × 10⁻24 زیٖرو اس لیے کُس آسہِ سٹرانگ گوٚو اگرے مےٚ ییٚتٮ۪ن اکھ الیکٹران چھُ پتہٕ تھاوان بہٕ 1 سینٹِمیٖٹر اپاٹ بیاکھ الیکٹران یِم کرن ہمیشہِ رِپل امہِ پتہٕ آو وٕچھنہٕ اگرے أسۍ ییٚتٮ۪ن تھاوہون پروٹان تہٕ پروٹان یِمن تہِ آسہِ سیم رِپلشن یِمن تہِ کیٛاہ آسہِ سیم رِپلشن تِکیازِ یِمن منٛز تہِ گوٚو ییٚتٮ۪ن توٚر اَسہِ فِکرِ یوٗتاہ یتھ الیکٹرانس پٮ۪ٹھ چارٕج چھُ آسان تیوٗتاہ چھُ آسان یتھ تہِ چارٕج تِکیازِ یُس یہِ فورس چھُ یہِ چھِ اَسہِ پتہ یہِ چھُ چارجس پٮ۪ٹھ کران ڈِپینڈ یُس یہِ بیاکھ فورس وجوٗدس منٛز آو یہِ آو لبنہٕ یتھ تہِ تیوٗتاہ امہِ پتہٕ کیٛاہ دوٚپُکھ امہِ پتہٕ اگرے ییٚتٮ۪ن پروٹان تھووُکھ الیکٹران یِمو کٔر اٹریکشن اور یُس سۄ اٹریکشن ٲس سۄ اوس نہٕ یتھ ڈِپینڈ کینٛہہ سۄ اوس امہِ کھۄتہٕ سٹرانگ تَمہِ مطلب گوٚو ییٚتہِ گوٚو بیاکھ اکھ فورس وجوٗدس منٛز آو یعنی کہِ یِہوے الیکٹرکل فورس یُس بِکاز آف کمہِ سۭتۍ گوٚو چارجہِ سۭتۍ اور یہِ گٔے اٹریکشن ییٚتٮ۪ن امہِ پتہٕ دوٚپُکھ یِم چھِ آسان اپوزِٹ اگرے یتھ پٮ۪ٹھ آسہِ سپوز کے طور پلس یتھ پٮ۪ٹھ آسہِ ماینس گوٚو چارجس چھِ 2 قٕسم پلس چھِ أسۍ دپان یہِ ہسا چھُ آسان پروٹانس پٮ۪ٹھ اور ماینس چھِ أسۍ دپان یہِ چھُ آسان الیکٹرانس پٮ۪ٹھ یہِ پلس تہٕ ماینس چھِ صرف ساین نہ کہِ ماینس گوٚو کم سپوز اگرے بہٕ ییٚتٮ۪ن ونہٕ 5 چھا بوٚڑ کِنہٕ -5 اوبویسلی 5 چھُ بوٚڑ ییٚتٮ۪ن -5 اگرے بہٕ کُنہِ ساتہٕ دپہٕ کُنہِ جایہِ چھُ مےٚ Q = -4 کولم یہِ بیٚیہِ ساتہٕ دپہٕ Q = مےٚ چھُ 4 کولم یہِ چھِ صرف ساینٕچ فرق ییٚتٮ۪ن تھٲیزیو دھیان یہِ چھِ صرف ساینٕچ فرق نہ کہِ یِم چھِ کم یا زیادٕ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ عام میتھامیٹکس منٛز چھِ ونان 5 گوٚو زیادٕ -5 گوٚو کم نہ ییٚتٮ۪ن چھُنہٕ پلس ماینس کم یا زیادٕ کینٛہہ یہِ چھِ صرف ساین یِم چھِ اپوزِٹ یِتھ پٲٹھۍ میل اینڈ فیٖمیل چھِ کم امیُک مطلب گوٚو ہُہ چھُ کم یا یہِ چھُ زیادٕ دے آر اِکول مگر یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ ییٚتٮ۪ن صرف چھُ یہِ ساین کنوینشن آسان یہِ ہسا چھُکھ تھوٚمُت الیکٹران پروٹانس گوٚو پازٹِو نہ الیکٹرانس گوٚو نگیٹِو کنوینشن گوٚو ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ آسٲیِش گژھِ چھا ٹھیٖک یِتھٕے پٲٹھۍ گوٚو یہِ چھُ کنوینشنلی ییٚمہِ سۭتۍ یتھ تھوٚمُت پازٹِو یتھ گوٚو الیکٹرانس پٮ۪ٹھ نگیٹِو گوٚو کلیر گوٚو یُس اَسہِ لبان چھِ الیکٹران چھُ اکھ الیکٹران چھُ بیٚیِس الیکٹرانس سۭتۍ رِپلشن کران یہِ چھِ اتھ پراپرٹی نہ کہِ اتھ وَنو یہِ چھِ ڈِفنِشن گوٚو کلیر کۭتیاہ فورسہٕ سۭتۍ چھُس کران رِپل ییٖتیاہ فورسہٕ سۭتۍ چھُس کران رِپل بیاکھ پروٹان چھُ بیٚیِس پروٹانس رِپل کران کۭتیاہ فورسہٕ سُہ چھُ آسان یُتُے تِکیازِ یہِ چھُ آسان چارٕج ڈِپینڈ اگرے ماس فورس آف اٹریکشن تُہۍ میٖنِو یُس یہِ گریوِٹیشنل فورس سُہ نیرِ زیادٕ تِکیازِ پروٹانس چھُ ماس زیادٕ أکِس پروٹانُک ماس تیٚلہِ وٕچھو بیٚیہِ پروٹانُک ماس سُہ یی الیکٹران کھۄتہٕ زیادٕ اور یہِ آسہِ نہٕ 10⁻⁻67 کینٛہہ یہِ آسہِ امہِ کھۄتہٕ زیادٕے پہمتھ یہِ آسہِ نِیر اباوُٹ 10⁻60 یس نزدیٖک 1 کرو 60 زیٖرو کُنہِ جایہِ چھِس کران 67 زیٖرو ڈِوایڈ اس لیے آسہِ یِہوے سُہ آسہِ امہِ کھۄتہٕ سٹرانگ گوٚو کلیر اور امہِ پتہٕ آو لبنہٕ اگرے 2 نیوٹران تھاووکھ لٹہِ لوٚڑ تِمن منٛز چھُ یِوان فورس آف اٹریکشن 1.9 × 10⁻60 اور یہِ آو ہمیشہِ لبنہٕ یہِ چھُ آسان اٹریکٹِو یہِ چھُنہٕ ییٚلہِ بہٕ اکھ نیوٹران ییٚتٮ۪ن تھاوان بیاکھ نیوٹران تھاوان ییٚتٮ۪ن یہِ چھُ آسان ہمیشہِ اٹریکٹِو امیُک مطلب گوٚو یِمن منٛز چھُنہٕ کانٛہہ چارجی اَتہِ چھُنہٕ یہِ اکھ فورس ایگزسٹے گژھان اَتہِ چھُ صرف گریوِٹیشنل فورس گژھان ایگزسٹ یُس بِکاز آف ماس چھُ آسان کلیر گوٚو وۄنۍ کنسپٹ چارجس مُتعلق کیاہ گوٚو الیکٹران کیازِ چھُ کران رِپلشن اتھ کیاہ چھُ وجوٗہات چھا ٹھیٖک اور امہِ پتہٕ ونہٕ بہٕ ییٚتٮ۪ن بیاکھ اکھ کتھ کنسپٹ کرٕ بہٕ ییٚتٮ۪ن پوٗرٕ کلیر اگرے عام چھِ بچن دپان سر أمِس الیکٹرانس ہسا أچھ أمِس آو أتھۍ بیاکھ الیکٹران اور آو تہٕ بہٕ کرٕ أمِس رِپلشن چھِنہ اوبویسلی کتھ اگرے بہٕ ییٚتٮ۪ن دپہٕ ییٚتٮ۪ن چھُ اکھ الیکٹران
یِتھ پٲٹھۍ ییٚتٮ۪ن چھُ 1 سینٹِمیٖٹر اَپٲرۍ بیٛاکھ اِلیکٹران تُہۍ دٔپِو نہ سَر أمِس ہسا أچھ لٲگِتھ أمۍ کٔر أمِس رِپَلشَن اَمِچ مِثال چھِ مےٚ دِژمٕژ یُس کلاس 12تھَس منٛز مےٚ فیٖلڈ چھُ سَمجھومُت تُہۍ ویٖڈیو تہِ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ میگنِفایڈ تَتھ منٛز چھُس بہٕ مِثال دِوان ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ نارَس نِش نزدیٖک چھِ گژھان أسۍ چھا خۄدا بَچٲے نارَس منٛز وَسان وٕشنیر کَرنہِ أسۍ چھِ نارَس دوٗر روزان 2 پھٕٹ 3 پھٕٹ ییٚمہِ آیہِ نار آسہِ ییٚمہِ آیہِ نار مضبوٗط آسہِ تَمہِ آیہِ چھُ آسان تٔمۍ سُنٛد فیٖلڈ سٹرانٛگ گوٚو اَسہِ چھُ دوٗرے تٔمۍ سُنٛد محسوٗس گژھان یوٚتانۍ أمِس نار سُنٛد اَثر یی لَبنہٕ توٚتانۍ گوٚو أمۍ سُنٛد فیٖلڈ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚمِس چارجَن آسہِ پانَس أنٛدۍ أنٛدۍ بنومُت اِلیکٹِرٛکَل فیٖلڈ یہِ گژھِ برونٛٹھ برونٛٹھ تۄہہِ کٕلیَر ییٚمہِ آسہِ بنومُت پَنُن فیٖلڈ یِم چھِ کَران گۄڈٕنٮ۪تھ اِنٹرٛیکٹ یاد چھِ تھاوُن گۄڈٕنٮ۪تھ کیٛاہ کَران اِنٹرٛیکٹ چھِ اَکھ جَنرَل ٹٔرٕم پَتہٕ اگرَے یِم لایِک ٲسۍ تیٚلہِ کَرن یِم رِپَل اگرَے یِم اٮ۪لایِک ٲسۍ ڈِفرَنٛٹ اَکھ اوس پٕلَس بیٛاکھ اوس ماینَس تیٚلہِ کَرن یِم اٮ۪ٹرٛیکٹ یاد چھِ تھاوُن ہمیشہِ گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ اَکھ جَنرَل ٹٔرٕم اِنٹرٛیکشَن کیٛاہ چھِ اِنٹرٛیکشَن یِم فیٖلڈ زٕ کَرن اِنٹرٛیکٹ اگرَے یِم لوٚب نیچَر سیم تیٚلہِ کَرن یِم رِپَلشَن اگرَے یِمو نیچَر لوٚب اَپوزِٹ تیٚلہِ کَرن اٮ۪ٹرٛیکشَن گوٚو وۄنۍ یہِ تہِ کٕلیَر کیٛاہ چھُ اَکھ چارٕج کَران بیٚیِس چارٕج اَمہِ پَتہٕ گٔے وۄنۍ چارجِچ فنٛڈامٮ۪نٛٹَل پرٛاپَرٹیٖز یِم تۄہہِ ہیٚچھنہِ چھِ یُس مےٚ پٔتمِس لیکچَرَس منٛز تہِ دِژے مِثال مگر تَمہِ ساتہٕ ٲس نہٕ وایِس کالٹی اَصٕل کینٛہہ آز کَرو وۄنۍ کٕلیَر بیٚیہِ تِم پَتہٕ اور اَمہِ پَتہٕ وٕچھو اَتھ مُتعلِق کیٛاہ اوس فٔردَر پویِنٛٹٕس گۄڈٕنِچ پرٛاپَرٹی گوٚو یَتھ پٮ۪ٹھ نیوٗمرِکَل پِرٛژھن اَکثر سُہ گژھِ تۄہہِ پَتہٕ آسٕنۍ کانٹایزیشَن آف چارٕج کانٹایزیشَن آف چارٕج یہِ چھِ چارجَس پرٛاپَرٹی اگرَے مےٚ ییٚتٮ۪ن کانٛہہ شیٖٹ چھُ ییٚتٮ۪ن کانٛہہ باڈی چھِ کانٛہہ اوبجَکٹ چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ آسہِ چارٕج یِتھ پٲٹھۍ ٹھیٖک چھا یہِ کیٛاہ گوٚو سَر اَسہِ سَمجھٲیِو یہِ کیٛاہ گوٚو یہِ کانٹایزیشَن کیٛاہ گوٚو سَپوز کٔرِو مےٚ چھِ ییٚتٮ۪ن کانٛہہ شیٖٹ ٹھیٖک چھا بہٕ زَن ترٛاوٕ یَتھ پٮ۪ٹھ مالہِ پھٔلۍ بہٕ زَن ترٛاوٕ 10,000 مالہِ پھٔلۍ تہِ یَتھ پٮ۪ٹھ ییٚمہِ کِنۍ زَن یَتھ پٮ۪ٹھ مالہِ پھٔلِس 200 واتن بہٕ زَن ترٛاوَن 10,000 مالہِ پھٔلۍ تہِ یَتھ پٮ۪ٹھ تِم کِتھ پٲٹھۍ روزن یِتھ پٲٹھۍ اَتھ برعکس اگرَے بہٕ یَتھ پٮ۪ٹھ تیٖل ترٛاوٕ سُہ کِتھ پٲٹھۍ روزِ سُہ روزِ یِتھ پٲٹھۍ سٲرسٕے ٹھیٖک چھا تُہۍ کٔرِو بَڑٕ پانَے اِمیجِن سُہ کِتھ پٲٹھۍ روزِ اگرَے بہٕ یَتھ تیٖل سُہ پھٲلہِ پھٲلٮ۪ن نہٕ مالہِ پھٔلۍ تہِ بیٚہن سٲرسٕے تیٖل تہِ بیٚیہِ مگر سَمجھُن چھُ مالہِ پھٔلٮ۪ن آسہِ یہِ کِتھ پٲٹھۍ بیٚہن مالہِ پھٔلۍ یُس یہِ نیچَر چھُ آسان یعنی کہِ وٕچھو کانٹایزیشَن کیٛاہ چھِ کانٹایزیشنَس چھِ اِکویشَن کیو اِز اِکوَل ٹُہ این ای ییٚمہِ اِکویشنہِ تَل گژھِ تۄہہِ کانٹایزیشَن آف چارٕج فِکرِ سَپوز گٔے بہٕ زَن تُلَن ییٚمہِ منٛز اَکھ مالہِ پھوٚل یِم مانَکھ بہٕ سَپوز مالہِ پھٔلۍ اَکھ مالہِ پھوٚل تُلَن سُہ وٕچھَن بہٕ یہِ چھُ 1 گرٛام کوٗتاہ چھُ یہِ أکِس مالہِ پھٔلِس وَزن 1 گرٛام پَتہٕ زَن دَپہٕ بہٕ یَتھ منٛز چھُ 1000 مالہِ پھٔلۍ بہٕ کَرٕ نہٕ تیٚلہِ سورُے 1 گرٛام ضربہِ 1000 بہٕ دَپہٕ یَتھ منٛز 1000 گرٛام چھِ یَتھ منٛز جِنابِ عالی ییٚمیُک وزن چھُ 1000 گرٛام یِتھَے پٲٹھۍ اگرَے بہٕ یَتھ منٛز وٕچھِ یَتھ منٛز چھُ یہِ چھُ آسان اِلیکٹرانُک چارٕج فِکٕس 1.6 × 10⁻⁻19 اور چارٕج چھُ کَمہِ سۭتۍ چارجَس چھُ فنٛڈامٮ۪نٛٹَل یوٗنِٹ ایس آی یوٗنِٹ چھُ چارجَس کولم ڈِنوٹِڈ باے کیپٹِل سی گوٚو کِلیَر اگرَے بہٕ دَپہٕ یَتھ منٛز چھِ 100 الیکٹران یِتھ پٲٹھۍ گٔنٛزراو بہٕ سیوٚد 100 چھِ یَتھ منٛز اور اَمہِ پَتہٕ دِمہٕ ضربہِ اِنٹُہ دِس 1.6 اور مےٚ نیرِ اَتھ منٛز کوٗتاہ چھُ ٹوٹَل چارٕج اور ہمیشہِ ییٚلہِ اَتھ پٮ۪ٹھ نیوٗمرِکَل یی کانٹایزیشَن آف چارجہِ پٮ۪ٹھ سُہ آسہِ ہمیشہِ کیو اِز اِکوَل ٹُہ این ای چھُو تۄہہِ تھاوُن یاد این ای چھُ فِکٕس یِمن دۄن کَرن ویری کُنہِ ساتہٕ دِیَن کیو این آسہِ کَڑُن کُنہِ ساتہٕ دِیَن این کیو آسہِ کَڑُن کٕلیَر چھا بیٚیہِ یُس تۄہہِ گۄڈٕنیُک ویٖڈیو یَتھ منٛز تُہۍ وٕچھِو تَتھ منٛز چھِ مےٚ نوٗن تُلمُت أکِس ہَتَس کٮ۪تھ بیٚیِس ہَتَس کٮ۪تھ تُلمُت تیٖل پَتہٕ چھُ مےٚ سَمجھومُت اگرَے بہٕ سُہ نوٗنہٕ ڈَبہٕ تُلان یُس اَسہِ گَرِ چھُ آسان ٹاٹا سالٹ تَمیُک لۄکٹہِ کھۄتہٕ لۄکُٹ پھوٚل تُلان پَتہٕ مینان سُہ پَتہٕ کٔر تَمیُک وازَن تَمہِ سۭتۍ ہٮ۪کہٕ بہٕ تَتھ سٲرسٕے نُن ڈَبَس پٮ۪ٹھ سۄ مِثال ایپلاے کٔرِتھ اَمہِ سۭتۍ گژھِ مےٚ کٕلیَر کَنسیپٹ کہِ اَتھ منٛز کوٗتاہ ماس چھُ اَمِچ باقٕے چیٖز یہِ مےٚ مینُن آسہِ تہِ آسہِ مینُن یعنی کہِ ییٚتٮ۪ن بہٕ یہِ کہِ یہِ ہٮ۪کہٕ اٮ۪پلاے کٔرِتھ بہٕ تُلہٕ اَکھ اَمیُک اَمہِ پَتہٕ دِمَس اٮ۪ن سۭتۍ ضرب اَمہِ پَتہٕ دِمَس یُس مےٚ فِکسٕڈ آسہِ اَمیُک یِتھ پٲٹھۍ مےٚ ییٚتٮ۪ن نیوٗ فِکٕس چھُ 1 گرٛام دِس اِز کالڈ کانٹایزیشَن آف چارٕج تِکیٛازِ گوٚو کانٹایزیشَن آف چارجَس نِیِو تُہۍ بہتریٖن مِثال اگرَے بیٚیہِ ییٚتٮ۪ن چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ تھاوُن اَکھ یاد کانٹایزیشَن یا ڈِسکرٛیٖٹنٮ۪س چھِ اَتھ وَنان ڈِسکرٛیٖٹ یا کانٹایزیشَن گوٚو ہیوٗوٕے اَمیُک اَپوزِٹ کیٛاہ گوٚو کَنٹِنیوٗوَس کیٛاہ گوٚو سَپوز کہِ بہٕ زَن ترٛاوٕ آب ییٚتٮ۪ن پَتھر سُہ کۄس شیپ رَچہِ سُہ گوٚو کَنٹِنیوٗوَس یا بہٕ زَن ترٛاوٕ وۄنۍ اَتھ برعکس مالہِ پھٔلۍ یا لالہٕ پھٔلۍ زَن ترٛاوٕ بہٕ پَتھر تِم تہِ بیٚہن سٲرسٕے روٗمَس منٛز مگر تِم بیٚہن یِتھ پٲٹھۍ 1 2 3 ڈِسٹرٛبیوٗشَن تِم کۭتیاہ تہِ کٕلوز بیٚہن مگر تِم بیٚہن سَپریٹ اِن دَ سٮ۪نٕس کہِ اَکھ اٮ۪نٹایٹی تہِ آسہِ پَنُن ویلیوٗ تھاوان اَکھ اٮ۪نٹایٹی ہٮ۪کَن بہٕ سَپریٹ کٔڑِتھ سُہ گوٚو البتہ اگر بہٕ یَتھ منٛز تیٖل ترٛاوٕ یَتھ پٮ۪ٹھ پَتہٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ اَکھ تِلہٕ پھیوٚر الگ کٔڑِتھ یُس نہٕ تَتھ فارمہِ منٛز آسہِ سُہ گوٚو کَنٹِنیوٗوَس یُس یَتھ فارمہِ منٛز سُہ گوٚو کانٹایزیشَن گوٚو کانٹایزیشَن آف چارٕج کٔرِتھ گوٚو کُنہِ تہِ شیٖٹَس پٮ۪ٹھ یُس کیو آسہِ یَتھ باڈی پٮ۪ٹھ کُنہِ اوبجَکٹَس کیو اِز اِکوَل ٹُہ این ای یعنی کہِ این مینہٕ بہٕ کوٗتاہ ای چھُ فِکٕس مےٚ نیرِ ٹوٹَل چارٕج
क्लियर गो तान कंसेप्ट Q इज इक्वल टू एन अमि पत् क्या चार्जस ब्याक प्रॉपर्टी यह गो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज अमि पत् चार्जस ब्याक प्रॉपर्टी क्या दपन चार्ज कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड यथ वनान कंजर्वेशन ऑफ चार्ज CONSERVATI कंजर्वेशन ऑफ चार्ज अकि चार्ज हेकोन यह एनर्जी पे गसन अप्लाई एनर्जी कैन बी क्रिएटेड नॉर एनर्जी कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड बट कन्वर्टेड फ्रॉम वन फार्म टू अनदर फार्म सपोज के ऊपर मे बहुत दिवन यह गई मैकेनिकल एनर्जी अमि पत् दिस मे हाइट आई ये पोटेंशियल एनर्जी अमि पत् त्रावान रिलीज यह गई बी काइनेटिक एनर्जी होड़ यिथ पे वाटर मिसाल वाटर डैमस मज कर स्टोर तथ दिवन पोटेंशियल एनर्जी बिकॉज ऑफ हाइट पत् रिलीज कर सह गई काइनेटिक एनर्जी पत् कन्वर्ट कर अत पे वातान इलेक्ट्रिकल एनर्जी पत् गर तथ पे हीटर लागान सह गई हीट एनर्जी या ये मे लाइट एनर्जी मिलान मगर चार्जस मन यिथ पे सपोज के कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या गो सपोज ये मे कह बाडी ये पे चार्ज Q इज इक्वल टू सपोज ये 10 कूलम ये पे चार्ज यह चार्ज हेकन बिहत एड तक अगर भी ये कर -5 करस योर एड योर अन बह -5Q सह गि एड यह बन पे टोटल 5Q तिक ये माइनस यह प्लस 10Q C योर आउस -10C यह बन पे 5C यानी कि बह हेक चार्ज एड तक बह हेक चार्ज सबट्रैक्ट कर मगर डिस्ट्रॉय हेक कर क्रिएट अकि जाय कर एड बी जाय कर सबट्रैक्ट अगर बह अकि जाय चार्ज कर एड सपोज ये कर 10 न्यूटन एड यम 10 कूलम एड योर मे कुछ सबट्रैक्ट 10 कूलम कर क्लियर छा तान अगर बह अकि जाय 10 कूलम एड कर बी जाय ओबियसली सबट्रैक्ट कर यानी कि बह हेक चार्ज कर और ये एनर्जी हंदिस कंजर्वेशन मज क्या फर्क एनर्जी मज फार्म कर चेंज ये गि फार्म तह चेंज कहीं सिर्फ तुल बह ये क्या कूलम ऑफ चार्ज बी ये गम सबट्रैक्शन बी गम एड क्लियर गो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज और यह दुनिया में अक्सर जान कंजर्वेशन ऑफ चार्ज बाकी एनर्जी मज लॉसेस ये तम लॉसेस कह सपोज के अगर मे कुछ पावर प्रोजेक्टस पोटेंशियल 1000 वाट्स तत पे वथन बराबर तत लॉसेस तत ये तम लॉसेस कह यीहान थवन चार्ज कंजर्वेशन तो एनर्जी कंजर्वेशन में फर्क और बे हमेशा फिजिक्स मज कर कोशिश रिलेट कर कंसेप्ट बीस कंसेप्ट ये पे वो कर मासुक चार्जस रिलेट क्लियर छा तान गो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज तह कंसेप्ट क्लियर अमि पे गई ब्याक चार्ज प्रॉपर्टी चार्जस अमि पे गई ब्याक प्रॉपर्टी चार्ज सह गई एडिटिव नेचर एडिटिव नेचर यानी कि बह हेक चार्ज अगर मे का बाडी ये ओतान Q सपोज Q इज इक्वल टू 10 कूलम ये बह एड तह मजीद चार्ज कर हेक बह सबट्रैक्ट तह कर दिस इज कॉल्ड एडिटिव नेचर यह बड़ सिंपल ये लक्ट शुरिस तर यह कंसेप्ट समझ एडिटिव नेचर गो बह हेक एड तह कर बह हेक सबट्रैक्ट बह अन योर कुछ बी क्या इलेक्ट्रॉन जाना प्रोटॉन जाना तम करें एड या सबट्रैक्ट क्लियर छा ये पे ज्यादा अमि पे क्या सा गो गो सारी खुद अहम कंसेप्ट मे वो सह गो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज Q इज इक्वल टू NE ये पे प्रिसन अक्सर न्यूमेरिकल ये यह थवन याद ये वैल्यू 1.6 × 10⁻⁻19 कूलम ठीक है यह थवन फिक्स यह करें वेरी यह कड़न यह दिख यह कड़न यह थवन क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कर आई होप क्या गुमुत क्लियर क्या क्या आज डिफिनीशन ऑफ चार्ज सह कर रिलेट अ फिक्सल एब्सोल्यूट डिफिनीशन इंडिपेंडेंट डिफिनीशन क्या अमि पे टाइप्स ऑफ चार्ज टाइप चार्जस और ये समझा बह वो कंसेप्ट तह बड़ अहम न्यूट्रल तो अनचार्जड न्यूट्रल कत वनो ये पे वन एन एटम इज न्यूट्रल एज ए होल अगर वो एन एटम इज न्यूट्रल पे वो एज ए होल क्या यह कंसेप्ट यह पूरी डिफिनीशन क्या एन एटम इज न्यूट्रल एज ए होल मतलब गो ये निमन बाख एटम सपोज बह दिम Na गो सोडियम एटॉमिक नंबर गोस 11 Z इज इक्वल टू 11 ठीक है गोडनिश मज गईस 2 इलेक्ट्रॉन दोमिस मज गईस 8 तो 2 गई 2 त्रेमिस मज गोस गए 10 इलेक्ट्रॉन ये मज 10 इलेक्ट्रॉन अंदर कन 10 प्रोटॉन गो 10 इलेक्ट्रॉन गोस -11 E बे गोस प्लस गोस यमुक +11 E तिकाज प्रोटॉनस तो इलेक्ट्रॉनस पे चार्ज हुई सिर्फ माइनस फर्क ठीक है यूता इलेक्ट्रॉनस पे तूता प्रोटॉनस पे सिर्फ माइनस नेट कूता नी 0 यह न्यूट्रल बॉडी न कि यह अनचार्ज यह चार्ज मज
गो याद थोन चार्जड बॉडी मतलब क्या गो चार्जड गो ये इम्बैलेंस चार्जड मतलब गो हमेशा थोन याद चार्जड मतलब गो इम्बैलेंस अतन इलेक्ट्रॉन्स तो प्रोटॉन्स बैलेंस कह यीत्या इलेक्ट्रॉन्स तीत्या प्रोटॉन्स कह यह बॉडी वन चार्जर बॉडी यह ना कि अमुक मतलब गो अगर मे कह न्यूट्रल बॉडी आह बह दप अत मे चार्ज ना यह अमुक कंसेप्ट क्या न्यूट्रल मतलब गो अतन चार्ज बैलेंस मज यूत्या प्लस चार्ज तीत्या माइनस चार्ज सपोज के मे कह बॉडी अत मे +10 कोलम मे चार्ज अमुक मतलब गो अत मे 10 प्रोटॉन अलाव अगर अत मे 10 प्रोटॉन आसन अगर अत मे 10 प्रोटॉन आसन तेल ती इम्बैलेंस दपो अत मे 0 इलेक्ट्रॉन्स 10 प्रोटॉन्स वन जन आसन अत मे 20 प्रोटॉन्स होच चार्ज +10 क्यों सी तेल क्या अत मे 20 प्रोटॉन्स 10 इलेक्ट्रॉन्स तिमन यूज -e ठीक नेट नीर 10 प्रोटॉन्स 10 प्लस गो कलर गो ये समझुन अनचार्जड बॉडी न्यूट्रल तो चार्जर बॉडी क्या गो अनचार्जड बॉडी गो ये चार्ज तह पॉसिबल दुनिया मज तिक मैटर बनोमुत कमन एटमन एटमस मज ओबियसली चार्ज चाहे इलेक्ट्रॉन नीयू चाहे प्रोटॉन नीयू दोनवे गो अनचार्जड बॉडी हेक एक्सिस्ट गि मैटर पे पाई मैटर इज मेड अप ऑफ एटम्स और एटम्स मज प्रोटॉन्स इलेक्ट्रॉन्स एटम्स अंदर चार्ज मगर आसान बैलेंस्ड चार्ज वन न्यूट्रल ना कि अनचार्जड बॉडी वनू तुम अत मे चार्ज अनचार्जड बॉडी मज चार्ज मगर आसान कत मज बैलेंस्ड शेप मज चार्जड बॉडी मज क्या इम्बैलेंस अत कुन सात इलेक्ट्रॉन ज्यादा कुन सात प्रोटॉन ज्यादा अगर वन तुम दपो प्रोटॉन योत सर यह कत गो तेल दप इलेक्ट्रॉनस 0 अत मज ठीक गो क्लियर गो इंशाल्लाह आई होप कि तुम अत रिलेटेड कंसेप्ट गमित क्लियर दैट थैंक यू सो मच बाकी अस्सलाम वालेकुम।